ये रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव जो है ना, ये एक परफेक्ट एग्जांपल है। अब कॉमन प्रॉस्पेरिटी का मतलब ही ये है कि सारे मिलजुल के ऐसी कोई इकोनॉमिक पॉलिसीज फॉलो करें जिसका सभी का फायदा हो, ये ना हो कि मेरा फायदा हो रहा है और आपका नुकसान हो। सम जीरो गेम नहीं होनी चाहिए कि मेरा प्लस हो रहा है आपका माइनस हो रहा है, जब ऐड करें तो जीरो हो जाता है। सबकी बेनिफिट होनी चाहिए। अच्छा, तो इसलिए आई थिंक कॉमन प्रॉस्पेरिटी और indivisible security. It's a fantastic way of looking at the new world order जो चाइना बनाना चाह रहा है। और जाहिर है चाइना का इसमें इसलिए इंटरेस्ट है बिकॉज चाइना इज द लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग कंट्री इन द वर्ल्ड, पहली बात। दूसरी बात ये, चाइना ने अपने सारे बॉर्डर इश्यूज जो हैं वो सारे एमिकेबली सॉल्व कर लिए, किसी के साथ लड़ाई झगड़े नहीं है, और वो किसी किस्म की वॉर मशीन नहीं बनाने जा रहा जिसके साथ वो अपनी डिफेंस के लिए उसने रखा हुआ है, बट अग्रेशन के लिए उसके पास कुछ नहीं है, जैसे अमेरिका के पास है या नेटो के पास है। जैसे यूक्रेन में नेटो अग्रेशन कर रहा है और उधर जो है अमेरिका जो है वो भी एग्रेसिव मूड में है जो उन्होंने मिडिल ईस्ट के अंदर किया है। इट्स ऑल अग्रेशन। तो आई थिंक दैट इज व्हाट इज मेंट बाय इंडिविजिबल सिक्योरिटी एंड कॉमन गुड। ठीक है, यानी मिलिट्री हेजमनी जो अमेरिका की थी उसको काउंटर चाइना के साथ कर लिया उस प्लान के साथ। अच्छा, लाहौर से राना नवीद साहब क्या जानना चाह रहे हैं? अरेबियन स्टेट्स जो है गल्फ की, वो ब्रिटिश इंडियन एम्पायर का हिस्सा थी। 1889 का एक इंटरप्रिटेशन एक्ट है, उसके बारे में बीबीसी हिंदी में और उसके अलावा भी इंडियन चैनल्स पे कुछ एजुकेशन रेलिवेंट चैनल पे इस तरह की स्टोरीज जो है वो अपलोड हुई हैं पिछले कुछ दिनों में। तो ये बताइएगा कि वाकई ही ये ऐसा था? विकिपीडिया तो इसका प्रूफ देता है, इसके बारे में आप क्या कहते हैं? 1937 से ऑनवर्ड जो है इसको ओवरलुक किया गया, पाकिस्तान या इंडिया का ये हिस्सा हो सकते थे। बराए करम इसके बारे में बता दीजिएगा। हाँ, देखिए ये बात बहुत कम लोगों को पता है। आप पाकिस्तान की आजादी तो 47 में हो गई, मगर ये जो गल्फ स्टेट्स है ना, ये ब्रिटिश इंडिया पॉलिसी के तहत ब्रिटिश गवर्नमेंट इनको चलाती रही है अंटिल वेरी रिसेंटली। अब फॉर एग्जांपल, मैं एग्जांपल आपको देता हूँ, ओमान है। ओमान ब्रिटिश प्रोटेक्टेड नहीं, बॉम्बे प्रेसिडेंसी का प्रोटेक्टेड रहा है अभी हाल ही, टिल 1971। और इनमें से बेशतर जो ममालिक हैं they were governed by ब्रिटिश अंडर द ब्रिटिश इंडिया पॉलिसी। ये सही है। ये यूएई वाला भी, ये तो 1961 में पहले कुछ लोग आजाद हुए। आउट ऑफ ऑल ऑफ दीज दे हैव नाउ ओनली रिसेंटली बिकम इंडिपेंडेंट। तो जैसे मैंने कहा, एडन जो है वो तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी का हिस्सा था अंडर द ब्रिटिश इंडिया पॉलिसी। तो दैट इसका ये वो सही कह रहा है बीबीसी, दैट वाज व्हाट द केस वाज। तो हिस्सा हो सकते थे इंडिया या पाकिस्तान का, इनको क्यों ओवरलुक किया गया, ये उनका सवाल है। नहीं, हिस्सा वो बिकॉज ये कंटिग्यूअस नहीं है ना, सब कॉन्टिनेंट तो इधर है ना, वो तो उधर थे। कल को आप कहेंगे कि ब्रिटिश पॉलिसीज तो वो मिडिल ईस्ट में भी थी, हाँ। तो उनको भी पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहिए था। अच्छा, ज्योग्राफी की वजह से ऐसा हो नहीं सका, ये फर्क। हाँ, ये सब कॉन्टिनेंट तो एक है ना हिंदुस्तान। हाँ, तो यहाँ तकसीम हो। ब्रिटिश इंडिया पॉलिसी जो थी उसमें बर्मा भी आता था, उसमें ये मिडिल ईस्टर्न स्टेट्स, सम ऑफ दीज, ये जो इधर की स्टेट्स हैं गल्फ वाली, ये भी आती थी। ठीक है, मजीद सवाल शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द शो। और अब सेठी साहब से सवाल स्वात से जहांजेब साहब का। ये जो हमारे पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो बढ़ती हुई क़ुर्बतें है, तो क्या ये फ्यूचर में हमारे और चाइना का जो ताल्लुकात है इस पर तो असरअंदाज तो नहीं होंगी? बिल्कुल होंगी, कैसे हो सकता है ना हो। आप तजारत करते हैं अमेरिका से और वेस्ट से, और चाइना के से आप हथियार लेते हैं। चाइना आपको सिक्योरिटी का हिस्सा है और इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी का हिस्सा आपका वेस्ट के साथ लगा हुआ है। तो अमेरिका तो प्रेशर डालेगा ना आपसे कि आप चाइना के कैंप में मत रहें। और अभी आप देखिएगा ब्रिक्स के अंदर भी शोर पड़ेगा। डोनाल्ड ट्रंप ने धमकियां दे दी हैं, ये ब्रिक्स जो है ये बड़ा हमारे खिलाफ एक महाज बन रहा है, वायरा हम नहीं होने देंगे। हम अगर ये ब्रिक्स वाले अलग बनाते हैं कोई ग्रुप इस किस्म का, तो मैं इसके ऊपर टैरिफ लगा दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। तो ये सिलसिले तो चल रहे हैं ना। मैंने एक प्रोग्राम में कहा था आगे पाकिस्तान के लिए मुश्किल वक्त आ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त दो कश्तियों में पांव रखे हुए, और ये दिन ब दिन अमेरिका जो है जिस किस्म का प्रेशर डाल रहा है, चाइना की तरफ से कोई प्रेशर नहीं मगर अमेरिका की तरफ से प्रेशर, क्योंकि अमेरिका इस वक्त डिक्लाइनिंग पावर है, चाइना ग्रोइंग पावर है, और अमेरिका अपने आप की डिक्लाइन को किसी न किसी तरीके से रोकना चाहता है।
اسی لیے وہ بھاگ دوڑ بڑی ہو رہی ہے. اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے یوکرین میں بھی امریکہ کا لاس ہوگا, اور مڈل ایسٹ میں بھی اس وقت تو ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے سارے لوگ لیٹ گئے ہیں, مگر آہستہ آہستہ آپ دیکھیے گا وہاں بھی ریوولٹ نکلیں گے ان ٹائم ٹو کم. تو اس لیے امریکہ ول بی اے پرابلم فار پاکستان, اور پاکستان کو بڑا سوچ سمجھ کے چلنا پڑے گا, بیلنسنگ ایکٹ کرنا پڑے گا. سب سے پہلا بیلنسنگ ایکٹ جو ہے وہ تو مڈل ایسٹ میں آئے گا آن دا کوسچن آف ابراہیم اکارڈز. اچھا چلیں آگے بڑھتے ہیں, اور اب واقعین سے محمد حسان. آپ نے کہا فلسطین جو ہے وہ ایک تو پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے اور دوسرا مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے, تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے, یا یہ اب ٹی وی شوز کے ذریعے قوم کو بتایا جا رہا ہے کہ ہم لوگ اسرائیل کو تسلیم کرنے لگے ہیں, یا مسجد اقصی جو ہے وہ اسی طرح اٹھا کے اسرائیل کو دے دی جائے اور وہ جو چاہے وہاں کرے؟ یہ کس طرح مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے, آپ ایکسپلین کر سکتے ہیں؟ دیکھیے فلسطین جو ہے وہاں کرسچنز بھی ہیں, تو یہ تو نہیں ہے نا کہ صرف وہ فلسطینوں کا یا مسلمانوں کا مسئلہ ہے. مسلمانوں کے تو اور بھی بہت سے مسئلے ہیں. ایجپٹ بھی مسلمان ملک ہے, وہاں بھی مسئلے ہیں. سعودی عربیہ بھی مسلمان ملک ہے نا. تو مگر مسئلہ یہ ہے کہ مسلمان ایک نیشن سٹیٹ نہیں ہے. اگر ایک نیشن سٹیٹ ہوں تو پھر ایک نیشن سٹیٹ کا مسئلہ بن سکتا ہے, مگر یہ جو نیشن سٹیٹس بنی ہیں ان کے اپنے مفاد ہیں. تو یہ سوال آپ مجھے کیوں پوچھتے ہیں؟ آپ سعودی عربیہ کو پوچھیں جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں, جہاں بہت سارے لوگ جا کے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کیوں چاہتے ہیں کہ نیشن سٹیٹس جو ہیں ان کے اپنے مفاد ہیں؟ مسلمانوں کے مسئلے مسلمانوں کے ہیں, اپنے نیشن سٹیٹس کے اندر حل کریں, مگر مذہب کا مسئلہ تو نہیں ہے. کسی کی زمین لے لینا یا ہٹا دینا اس سے مذہب کا مسئلہ تو نہیں ہے نا. مذہب کا مسئلہ تو ہو کہ وہ آپ کے اسلام کے اوپر وہ اٹیک کرے, پھر مسلمانوں کا مسئلہ بنتا ہے. جیسے یہ بلاسفمی والا ایشو ہے کہ ہمارے رسول پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اٹیک کرتے ہیں, وہ مسلمانوں کا مسئلہ. مگر یہ بارڈر ایشوز جو ہوتے ہیں یا ٹیریٹوریل ایشوز جو ہوتے ہیں یہ مسلمانوں کے ایشوز نہیں ہوتے, یہ ریاستوں کے ایشوز. اصل میں یہ قبلہ اول یا مسجد اقصی کا حوالہ دے رہے ہیں, اصل میں یہ اس کانٹیکسٹ پہ بات کریں تو مذہبی لحاظ سے دیکھ رہے ہیں. نہیں وہ دیکھیں نا, وہ تو جب سیٹلمنٹ ہوگی تو پھر فیصلہ ہوگا نا. اور تاریخ اگر آپ پڑھیں گے تو یہ تاریخ میں بہت کچھ بدلتا رہا ہے. کبھی وہ ایک کے حوالے آتے تھے جیروسلم, کبھی کسی اور کے پاس تھے, تو یہ تو چلتا رہا تاریخ کے اندر. تو اب بات یہ ہے کہ ماڈرن ڈے کے اندر نیشن سٹیٹس آر ویری امپورٹنٹ. نہیں تو یہ تو جنگ ایک دوسرے کو مار مور کے فارغ ہو جائیں. ریلیجس وارز ختم ہو گئے. دس از ناٹ اے ریلیجس وار. یہ مڈل ایسٹ کے اندر اسرائیل کو گھر دیا تھا زائنسٹ کو برٹن نے اور انٹرنیشنل کمیونٹی نے مڈل ایسٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے. مسلمانوں کو کنٹرول کرنا تو چھوڑ دیا تھا انہوں نے تو مسلمانوں کو آزادی دے دی تھی. مسلمان جو وہاں کے رولرز تھے اور وہاں کی جو ریاستیں تھیں, ابھی بھی وہ آزاد ہیں ان دیٹ سینس, مگر اپنے مفاد کے لیے دے ہیو ٹو ایکٹ. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں, اب دیکھیں نا یہ جو لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں رشیا کے اور یورپ کے یوکرین کے اوپر, اب وہ کیا وہ کرسچینٹی کا مسئلہ ہے؟ نہیں, اٹس ناٹ اباؤٹ کرسچینٹی. تو یہ ہم جو کہتے ہیں نا جی مسلمان مذہب کی بات ہے, ٹیریٹری اور نیشن سٹیٹ کی بات نہیں ہونی چاہیے. باقی یہ ہے کہ ہم نے اپنے لوگوں کو کافی عرصے سے, کیا پیدائش سے ہی ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ اسرائیلیز جو ہیں دے آر بیڈ, اور وہ ہے بھی, انہوں نے زیادتی کی ہے, لوگوں کی زمینیں لے لی ہیں, تو ہم نے تو اپوز. اب جیسے کشمیر کے اندر جو ظلم ہو رہے ہیں وہ ہم ان کو کہتے ہیں. تو اب بات یہ ہے کہ وی نیڈ ٹو بی لٹل کیئرفل. دوسری بات یہ ہے کہ میں یہ اپنا موقف نہیں دے رہا تھا. میرا موقف جب آئے گا وقت تو میں دوں گا. میں کہہ رہا تھا کہ حکومت کے اندر جو ریاست پروٹیکٹ کرتے ہیں تو وہ ان کے اندر ایسی سوچ ہے کہ اگر باقی مسلم ممالک تیار ہو جاتے ہیں تو پھر شاید ہمارا کیا نقصان ہے, ہم بھی تیار ہو جائیں اگر کوئی صحیح قسم کی گارنٹیز مل جائے. میں اپنا موقف نہیں دے رہا تھا, میں آپ کو بتا رہا تھا کہ سیاسی جماعتوں کے اندر کیسی سوچ پائی جاتی ہے کچھ حلقوں کے اندر. تو اس میں سے میرے اوپر آپ لوگوں نے گرجنا شروع کر دیا کہ جی میں یہ کہہ رہا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا. جب وقت آئے گا تو میں بتاؤں, میرا موقف بھی کلیئر ہو جائے گا. مگر کیونکہ دیکھیے جو اسرائیل نے جو اس قسم کی جینوسائڈ کی ہے نا, اس کو تو جہنم میں لے کے جانا چاہیے. بس چلے اس سے زیادہ میں آگے اب کیا میں آپ کے بات کروں. مگر بات یہ ہے کہ اس وقت گریٹ پاور پالیٹکس چل رہی ہے. وہ جو سارے مسلم ممالک ہیں اس علاقے کے اندر وہ بڑے پسے ہوئے ہیں بیکاز امریکہ اور اسرائیل نے ان کو دبایا ہوا بڑا سخت, اور بہت انسیکیورٹی ہے وہاں. اسی لیے ایجپٹ اور جارڈن وغیرہ جو ہے وہ سارے لیٹ گئے بیچارے.
दे डोंट हैव द पावर टू रेजिस्ट इजराइल। तो अब बात यह है कि या तो इसलिए इसको जरा थोड़े अनइमोशनली इस चीज को देखना चाहिए। बहरहाल मेरा मौक़िफ़ कुछ और है, मेरा मौक़िफ़ ये नहीं है जो आप समझते हैं। मैं बता रहा था कि मौक़िफ़ इदारों के अंदर क्या है किस किस्म का। अब वक्त आएगा तो पता लगेगा कि इसको कैसे निपटते हैं इस इशू को। डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा सख्त प्रेशर है और हो सकता है कल को सऊदी अरेबिया का भी प्रेशर हो। और उसका हवाला वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने बहुत क्लियर दिया समाही के शो में, और राना सनाउल्लाह साहब ने भी ये कहा कि अगर मुस्लिम ममालिक या सऊदी अरेबिया ऐसा कोई स्टेप लेते हैं तो पाकिस्तान विल फॉलो द लीग, और इस पे वो बाकायदा काम शुरू कर चुके हैं या ब्रेन स्टॉर्मिंग हो रही है, गौर ख़ौज़ हो रहा है। इसका इशारा दिया गया था जिस पर सेठी साहब ने अपना एनालिसिस दिया। इसके अलावा हमारे पास सवाल देखिए, मैं जाते जाते ये कह दूं कि जब ये वक्त आएगा ना ये फैसला करने का, तो ठीक ठाक किस्म के कंसेशंस लिए जाएंगे इजराइल से और अमेरिका से। ऐसे नहीं लोग अंगूठे लगा देंगे। फलस्तीन की प्रोटेक्शन के लिए सब कुछ किया जाएगा। बड़ी ज्यादती हुई है, बड़ा जुल्म हुआ उनके साथ, और इतनी जल्दी ये काम नहीं होने वाला। ठीक है, लेकिन वो उसका अजाला करने की कोशिश करेंगे जो हमास के इकदाम के बाद इसराइल की जानिब से किया गया। जिस तरह हमास और हिजबुल्लाह की लीडरशिप को ख़त्म किया गया और उसके बाद ईरान को जितना नुकसान पहुंचा, इसके पीछे एक पूरा थॉट प्रोसेस होगा जिससे मामला आगे बढ़ेगा। उम्मीद है आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। मोहम्मद कमाल सिद्दीकी, मोहम्मद उस्मान इंग्लैंड से।